बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाल पर जी आज हमने शाह साहब को फिर दावत दी अपने घर में और हम वीडियो बनाएंगे और काफ़ी दोस्तों ने भी रिक्वेस्ट की कि इस टॉपिक पे वीडियो बनाई जाए। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो नज़र बद मैंने भी सुना हुआ है और आज शाह जी से पूछते हैं कि इसके बारे में हमें वजाहत से बताएं कि नज़र बद है क्या। और जैसे खुशी की नज़र लगती है और एक जो दिल में बोझ हो किसी के लिए उसकी नज़र लगती है, तो उसके बारे में हम सवाल करेंगे। और भी सवाल हैं, जैसे डेनमार्क में, हम इधर यूरोप में, तो यहाँ एशियन लोगों से ज़्यादा खूबसूरत ये लोग हैं डेनिश, तो इनको क्यों नहीं नज़र लगती या इनको नज़र लगती है कि नहीं लगती, तो इसके बारे में पूछेंगे। क्योंकि हम बचपन से ये सुनते आ रहे हैं कि आपने अगर कपड़े नए पहन लिए, अच्छे कपड़े पहने हुए हैं या खूबसूरत कोई हम लड़का है लड़की है या फिर आपका कारोबार अच्छा है तो नज़र लग जाती है, तो उसके बारे में पूछेंगे शाह साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, वेलकम। वालेकुम सलाम और सामीन सबको मेरी तरफ से अस्सलाम हो। देखिए जी, ये नज़र बद जो है ये मुख्तलिफ किस्म की है और इसको बरहक नहीं हम कह सकते हैं। बरहक वो चीज़ होती है जो अल्लाह की तरफ से आती है और अल्लाह के आयात कुरानी में उसका निशानदेही की जाती है। नज़र बद जो है ये ऐसे होता है कि कोई आदमी दिल में आपको नापसंदीदा करार देता है या आपको इस तरीके से लचाई हुई नज़रों से देखता है या आपको आपके बारे में कोई बूझ रखता है या आपके की गबियत करता है या कोई ऐसी चीज़, तो उसको क्या हो जाता है कि हाँ जी। और एक होती है कि वैसे कहते हैं जी फलाने को नज़र लगी, तो वो बहुत ज़्यादा तारीफ करने से भी इंसान को नज़र लग जाती है। अब नज़र का मतलब ये नहीं कि आँख की नज़र, हमने तो ये सुना कि जैसे नहीं आँखों से नहीं आँख की नज़र नहीं होती। नज़र का मतलब यही कहा जाता है कि आपको जो है वो एक बुराई की तरफ या एक खुशी के आलम में आपको इतनी कर दी जाती है तो उसको कहा जाता है, एक फिक्रा उसके लिए महसूस कर दिया कि ये नज़र है और ये नज़र बद है। लेकिन ये हकीकत में लग जाती है और ये लोगों को आपने कहा जी कि गोरों को क्यों नहीं लगती, देखिए गोरों को भी लगती है। अच्छा। लेकिन उनका क्योंकि ईमान नहीं इस तरह का, और जो पहले लगती थी आपको पता कि यहाँ पे जादू कर रही है, तो वो भी जादू या नज़र से या वो इस तरीके से वो पढ़ती थी तो वो बंदे को लग जाती थी। नज़र बद में हिप्नोटाइजिज्म भी आता है। आप बाज़ लोग ऐसे होते हैं उनको पता नहीं होता कि उनके अंदर से कौन सी वेव्स निकल रही है, तो वो आपको हिप्नोटाइज भी कर सकते हैं। तो ये बहुत इकसाम की हैं और ये होता है। लेकिन इसके साथ आपको ज़्यादातर ये होगा कि आपको सर दर्द शुरू हो जाएगी या थोड़ी सी मतली आ जाएगी, उल्टी वगैरह का हो जाएगा चांस, या आप थोड़े से कमज़ोर पड़ जाएंगे। इसका इलाज ये है कि आप चारों कुल पढ़ के जी पानी पे फूंके और उस पानी को आप इस्तेमाल करें, और उस पानी के पीने से 2-3 दफ़ा पानी को पीने से आपकी जो है वो नज़र जो है ये नज़र बद वो ख़त्म हो जाती है, बल्कि पहली दफ़ा ही पीने से ये ख़त्म हो जाती है। ऐसा भी हो सकता है कि हम पानी लेके उस पर चारकुल पड़ के जी बिल्कुल तो अपने घर में सेव कर लें उसको। नहीं, सेव करने की सेव का मतलब ये कि अपने घर में आप पानी ताज़ा मंगवाएं, उसी वक्त पानी पे दम करें और दम करके देखें, आपकी नीयत देखी जाती है। जब आप दम कर रहे होते हैं आपकी नीयत देखी जाती है, आपकी नीयत क्या है, क्या आप इसको सेल एंड बाय वाली नीयत रख रहे हैं या आप किसी की बेहतरी के लिए ये नीयत कर रहे हैं। तो आप जब वो दम करके देंगे तो वो नज़र जो है वो दूर हो जाती है। और ये नज़र बद जो है ये अमूमन बाज़ ऐसे जो किसी पे भी राज़ी नहीं होते और वो लोगों के लिए इनसाइड अपने अंदर जो है वो खुदूत करते हैं, और ये ज़्यादातर जो होती है ये मर्दों में नहीं होती, ये औरतों में लग जाती है। मैं खुद बेटियों वाला हूँ, मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, लेकिन हमारे एक खसलत पैदा हो चुकी है कि हम किसी को कपड़े पहने हुए देखते हैं तो उसकी अच्छाई करने के बजाय उसकी बुराई करेंगे।
اگر اس نے گندے کپڑے پہنے ہوئے ہیں تو ہمیں اس سے غرض نہیں ہونی چاہیے کہ اس نے کس طرح کے کپڑے پہنے ہوئے. ہمیں یہ غرض کرنی چاہیے. جیسے یہاں ڈنمارک کے معاشرے میں ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں یورپین, وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ بہت اچھی لگ رہی ہے. آپ مثلاً کسی کا گھر جاتے ہیں, کوئی آپ کو کھانا پیش کرتا ہے یا کوئی چیز ایسی پیش کرتا ہے, تو آپ وہ کھانا آپ کو خواہ اس میں مرچیں لگے یا مسالہ زیادہ نظر آئے یا کوئی ایسا گھی نظر آ جائے, تو آپ اس کی بد تعریف ہی نہ کریں, بلکہ کہیں جی کہ کھانا اچھا تھا کیونکہ اب اس نے آپ کو پیش کیا ہے. تو لہٰذا بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ اس کے اوپر جو ہے نا وہ دل میں یا ایسی قدوت رکھ لیتے ہیں کہ جس سے اس کو نظریں بند لگ جاتی ہے اس بندے کو. اور لیکن یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ بندہ ہے کیسا. بعض بندے اتنے طاقتور ہوتے ہیں اور وہ اللہ پہ یقین کامل رکھتے ہیں اور ہر وقت تسبیحات نماز وغیرہ پڑھتے رہتے ہیں, تو ان کے اوپر نظر جو ہے ایسی چیزوں کا اثرات نہیں ہے. لیکن زیادہ سے زیادہ یہ جو ہے ان کا ہدف بنتے ہیں بچے بنتے ہیں, یا یہ جو عورتیں ہوتی ہیں کمزور ہوتی ہیں, عقیدہ کمزور ہوتا ہے, ان کو یہ چیزیں جو ہے ایسی لگ جاتی ہیں. شاہ صاحب ابھی ہمیں بتائیں کہ یہ زیادہ تر میں نے دیکھا کہ اکثر زیادہ تر لوگ وہم کرتے ہیں کہ آپ کو نظر کے بارے میں زیادہ تر ان کے وہم کی وجہ سے زیادہ گھر میں ٹینشن پریشانی ہے یا بندہ پریشان ہوتا ہے, ٹینشن زیادہ بڑھتی ہے کہ نظر لگ گئی ہے. تو اس کے بارے میں بتائیں اور اس کا بتائیں کہ اس کے بارے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اس کی بہتری کے لیے. دیکھیں جی, وہم واقعی نہیں کرنا چاہیے. اور جیسے یہ میں نے آپ کو بتایا پہلے بھی کہ پانی پہ دم کر کے آپ کچھ بھی نہ پڑھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم دل سے پڑھ کے پانی پہ پھونک لیں تو آپ کے اوپر یہ اثرات ختم ہو جاتے ہیں. جو اصل مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں ایک مولوی سے دوسرے پیر کے پاس, دوسرے پیر کے تیسرے پیر کے پاس, وہ پھر آپ کو اس طریقے میں الجھا لیتے ہیں. وہ ایک آپ اس سلسلے میں ایسے بن جاتے ہیں کہ آپ کا وہاں سے نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. آسان طریقہ بتائیں. آسان طریقہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور اللہ سے مانگے اور پانی پی لیں, اور گھر سے نکلتے اور یہ تعویذ داغا جو ہے یہ تو شرک ہے. شرک کا مطلب بتاؤ کیا؟ آپ کہتے ہیں نا قادیانوں کو یہ مسلمان نہیں رہے, یہ مرتد ہو گئے, ان کو جان سے مار دو. اللہ نے کسی انسان کو جان مارنے سے آپ کو روکا ہے. یہ چیزیں آپ دیکھتے ہیں کہ فلانا کافر ہو گیا, فلانا یہ ہو گیا, ان چیزوں سے نکلیں, ان سے بچیں, آپ شرک نہ کریں اور اللہ سے مانگیں. انشاءاللہ دعا آپ کو. ہاں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایسی بیماری ہوتی ہے جس کی علامات آپ کے اندر ظاہر ہوتی ہیں اور ان کا جو ہے وہ آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں, اچھے ڈاکٹر سے رجوع کریں. اچھا ڈاکٹر وہ ہوتا ہے جو آپ کے ٹیسٹ لیتا ہے, ٹیسٹ لے کے وہ بلڈ ٹیسٹ لے کے, یورین ٹیسٹ لے کے پیشاب کا, تو اس کے بعد وہ آپ کو میڈیسنس دیتا ہے. لیکن یہ جو پہلے میڈیسن دے دیتے ہیں, یا جو جیسے آپ کسی حکیم یا اپنا پیر کے پاس گیا تو اس نے پکڑا کاغذ, لو جی میں یہ الو کے خون سے بھی لکھ رہا ہوں, یہ فلانے کے لکھ رہا ہوں, یہ زیتون کے ساتھ میں لکھ رہا ہوں, یہ فلانا. یہ چیزیں غلط ہیں, ان سے آپ بالکل ہی وہم نہ کریں اور اللہ سے مانگیں. نظر جو ہے انسان کی اپنی نظر, آنکھیں, یہ کسی کو بھی بات نہیں لگتی. نیت جو آپ کر رہے ہیں اندر, اپنے دل کے اندر جو آپ نے ایک بغض رکھا ہے, ایک رغبت رکھی ہے, یہ اگلے کی برائی کرتی ہے. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ نے آپ کے ساتھ, سمپل میں آپ کو سمجھا رہا ہوں, اللہ نے آپ کے ساتھ ایک شیطان پیدا کیا ہے. وہ شیطان جو ہے وہ برائی چاہتا ہے, بس اسے ڈالتا ہے. آپ سے کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, آپ سے کوئی شراب پی لیتے ہیں, کوئی برا کام کر لیتے ہیں, تو کیا کہتے ہیں, خودکشی کر لیتے ہیں. جی اللہ کی رضا ہے, استغفار کریں, یہ اللہ کی رضا نہیں ہے, یہ شیطانی کام ہے. جو شیطانی اعمال ہیں اس کو ظاہر کریں, اس کو کہیں یہ شیطان نے کیا. کسی طریقے سے بد نظر, یہ بد اعمال جو ہے یہ شیطانی اعمال ہیں, اس کا اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کوئی تعلق نہیں. تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی ٹائم نکالا ہمارے لیے. اور انشاءاللہ ویوز اگر کوئی بھی سوال ہو تو آپ
मैसेज कर सकते हैं वीडियो के नीचे, और शाह साहब का नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे टॉपिक के साथ। और अगर आपको हमें बताने चाहिए कि इस टॉपिक पर हम वीडियो बनाएं शाह साहब के साथ, तो हमें मैसेज करें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें इंशाअल्लाह। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।